वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, आज भी प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे बजट पर, जो फाइनली जुमे को कुछ ताख़ीर के बाद हुकूमत ने पार्लियामेंट में पेश किया। कुछ दिन अब इस पे बहस जारी रहेगी और महीने की आखिर तक इस बजट को पास करना है। कुछ ज़राए से जो मीडिया रिपोर्टिंग हो रही है वो तो ये कह रही है कि 24 तारीख तक इस बजट को पास कर देना है, यानी कि ये वाज़ेह है कि कुछ ख़ास इस पर डिबेट पार्लियामेंट में नहीं होगी। ये कहना ज़रूरी है कि ये शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत का 5वां बजट है। शहबाज शरीफ साहब 2022 में वज़ीर आज़म बने थे। 2 बजट उनकी PDM की जो हुकूमत थी उसने इलेक्शन से पहले पेश किए और 2024 के इलेक्शन के बाद ये तीसरा बजट है। ऑब्वियसली इस मरतबा हुकूमत जो है, जो पिछले 2 सालों में उनको टैक्सेस लगाने पड़े, उनमें उन्होंने कुछ रिलीफ दिया है सैलरीड क्लास को। इसके साथ साथ कुछ इंसेंटिव्स जो है वो इंडस्ट्रीज़ को भी दिया गया है। ये जो है ये हुकूमत इसको कह रही है कि ये उनकी एक बहुत बड़ी कामयाबी है, क्योंकि बहुत तनकीद हुई है पिछले चंद सालों में कि सैलरी क्लास पे या जो है टैक्स इतना ज़्यादा बढ़ा दिया हुकूमत ने कि बहुत से लोगों के लिए वैसे ही जो महंगाई की वजह से तंग थे, गुजारा बहुत मुश्किल हो गया था। अब ये जो रिलीफ दिया है ये ऑब्वियसली इसको सब वेलकम कर रहे हैं। इसके साथ साथ कुछ ऐसे भी रिलीफ हुकूमत ने दिए हैं जिनसे हम कह सकते हैं कि जो ज़्यादा अमीर तबका है वो भी बहुत खुश है, चाहे वो उनकी इंडस्ट्री के हवाले से हो। इसके साथ साथ बिज़नेस क्लास के ऊपर के टिकट्स के ऊपर टैक्सेस कम कर दिए, जो कार्ड से पेमेंट होती है अब्रॉड उस पर टैक्स कम कर दिया। मगर दूसरी तरफ तनकीद ये भी हो रही है कि पेट्रोल पर जो लेवी लगाई गई है उससे भी इन्हीं लोगों पर बहुत फ़र्क पड़ रहा है। 100 रुपए के करीब लेवी है इस वक्त पेट्रोल पे। उसका क्या इम्पैक्ट होगा, चाहे वो आम रोज़मर्रा की अशिया हैं, लोगों की जो पावर ऑफ परचेजिंग है, चाहे उसी इन्फ्लेशन पे जिसको हुकूमत कह रही है कि उन्होंने कंट्रोल कर लिया है। ये जो हुकूमत ने जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ वगैरह हैं उनकी तनख्वाह में 7% का इजाफ़ा किया है, मगर अब भी ये बात हो रही है, कुछ जो हुकूमती इत्तेहादी हैं वो कह रहे हैं कि इसको बढ़ना चाहिए। अगर ये बढ़ गया तो उसका क्या इम्पैक्ट होगा हुकूमत के ऊपर और बजट के ऊपर, ये भी देखना पड़ेगा। साथ साथ ये अभी भी जो सनतकार हैं जिनको रिलीफ भी मिला है वो अब भी ये शिकायत कुछ कर रहे हैं कि जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस है पाकिस्तान में, दैट इज़ स्टिल रिमेन्स एन इशू। आरिफ हबीब साहब जो है वो अभी भी यही कह रहे हैं कि जो पैदावारी लागत है वो कम नहीं होगी, एक्सपोर्ट पर टैक्स कमी का फ़ायदा नहीं है। सो दीज आर सम ऑफ द इशूज़ जिस पे हम बात करेंगे और इस पे बात करने के हमारे साथ मौजूद है बिलाल अज़हर कयानी साहब, वज़ीर मुमलिकत है ख़जाना और रेलवे। वेलकम टू द शो बिलाल साहब। बिलाल साहब, बजट आ गया, ऑब्वियसली शायद पिछले 2 सालों में इतनी ज़्यादा तनकीद हुई, इतने ज़्यादा टैक्सेस लगे कि बिकॉज यू वर एबल टू फाइंड द फिस्कल स्पेस, सो यू हैव हैड, जिसको कहते हैं ना, एक लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि और ज़्यादा सख्ती होगी, शायद आप लोग रिलीफ दे पाए। सो देयर हैज़ बीन अ पॉजिटिव रिस्पॉन्स टू द बजट। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आरिफा साहब, बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। देखिए जी, बिल्कुल वी बिन, और हमने वादा किया था, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने वादा किया था कि पिछले 2 साल यकीनन मुश्किल वक्त रहा है और उसमें हमने ये बात की थी कि इसे मुआशी इस्तेहकाम का एक सफ़र है। उसके बाद द फर्स्ट अपॉर्चुनिटी वी गेट, हम जो भी मुमकिन रिलीफ हो सकता है वो फराम करेंगे, और ताकि मईशत को आगे एक पायदार ग्रोथ की तरफ लेके जा सकें। तो इसीलिए इस बजट में आपने देखा, और इसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने ख़ुद इसको लीड किया। MD IMF के साथ जो उनकी बात हुई वो आपके इंट्रो में उसका जिक्र हुआ, एंड उसके नतीजे में हमने सबसे पहले जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का वादा था कि तनख्वाहदार तबके का जो बोझ है, जो जितना भी हम कम कर सकते हैं वो करेंगे, और आपने देखा है मेजॉरिटी स्लैब्स को हमने रिलीफ दिया है। मैं उसकी तफसील आपको बता सकता हूँ, मगर साथ साथ सुपर टैक्स हमने कम्प्लीटली एलिमिनेट कर दिया है, जो कि एक तनख्वाहदार तबके के एक हिस्से को अफेक्ट कर रहा था। इसी तरह कॉर्पोरेट्स के लिए सुपर टैक्स हमने 6 स्लैब्स के लिए ख़त्म कर दिया है,
اور سب سے جو ٹاپ سلیب ہے جہاں پہ کسی کاروبار کی آمدن 15 کروڑ سے 50 کروڑ تک آمدن والے کاروبار کے اوپر پہلے سپر ٹیکس لگ رہا تھا، اب اس پہ بالکل نہیں لگے گا. 15 کروڑ سے نیچے کسی پہ لگتا ہی نہیں ہے، اور 50 کروڑ سے اوپر جو ٹیکس اب لگتا ہے سپر ٹیکس کا ریٹ وہ 10% سے 8% کی ہے. اسی طرح ہم نے ایکسپورٹرز کے اوپر ایک ٹیکس تھا اسپیسیفکلی ایکسپورٹرز پہ، جو جیسے ہی ایکسپورٹ کی کوئی بھی پروسیڈ ملک میں آتی تھی تو 2% فوراً کٹ جاتے تھے. تو اس مجموعی ریٹ کو ہم نے 2% سے 1.25% کیا، جس کا مطلب ہے 0.75% آف ایوری ڈالر دیٹ کمز ان، وہ اب ان کے پاس لیکوڈیٹی زیادہ ہوگی. باقی آپ کے علم میں ہے کہ جو سیلز ٹیکس ایگزمپشن ہم لے کے آئے ہیں آن products for women, and then in addition to that contraceptives جو کہ پاپولیشن کنٹرول کے لیے بڑا اہم ہے. کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے بھی ہم کچھ میجرز لے کے آئے اور کچھ اور آپ نے بتایا. This has largely been welcomed by the business community because I have been regularly liaising with them. اور میں just to name a few, پاکستان بزنس کاؤنسل, FPCCI, کراچی چیمبر, لاہور چیمبر, پنڈی چیمبر, پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسیشن, these are just some of the bodies جنہوں نے formally appreciation either through a press release یا letter to Prime Minister ہم سے شیئر کیے. تو we hope کہ this will play a role inshallah in the coming year کہ ہماری انڈسٹریلائزیشن بھی زیادہ ہو, ایکسپورٹس بھی بڑھیں, روزگار کے مواقع بھی بڑھیں اور اوور آل اکنامک ایکٹیویٹی میں اضافہ ہو. وقت اگر کم ہے, اگر آپ اجازت دیں تو سوال پوچھیں سر. اب یہ آپ نے انکم ٹیکس پہ تھوڑا بوجھ تو کم کر دیا, بٹ ایک جو بات بار بار ہوتی ہے کہ جی ٹیکس نیٹ کو وائڈن کرنا ہے, اس کے بہت کم اثرات ہیں. آئی نو آپ اپنے وہ جو ٹریڈرز کا ٹیکس ہے اس کی بات کریں گے, بٹ اس کا ابھی ایک تو ہمیں نہیں پتا کہ وہ کس حد تک انفورس ہوگا, اور اس میں سے جو نمبرز ہیں وہ بہت کم ہیں اگر ہم سیلری کلاس کی اس سے کمپیئر کریں ان ٹرمز آف دا کلیکشن. مگر سر ساتھ میں اب یہ بھی سوال اٹھ رہے ہیں کہ آپ نے اگر یہ ٹیکس کم کر دیا ہے سیلری کلاس پہ, تو اب جو آپ کے نمبرز ہیں یا جو شارٹ فال ہے اگر ایف بی آر کا ہوتا ہے یا ریونیو کا ہوتا ہے, تو آپ اس کو کیسے پورا کریں گے؟ یہ سوال بہت سے لوگ اٹھا رہے ہیں. جی دیکھیے, ایک تو آپ نے جی ڈی پی کا 4% ہماری ایسٹیمیشن ہے نیکسٹ ایئر کی, اور 8.2% انفلیشن کا ریٹ ہے. تو ایک تو ان کے نتیجے میں آٹونومس گروتھ کا ایک عنصر ہوتا ہے. بقیہ جو ہے بالکل ایک ٹیکس کے ریشنلائزیشن کو کچھ نے میجرز کیے ہیں جس سے ہمیں لگتا ہے کہ ریونیو میں اضافہ ہوگا. اس میں ایک چیز ہے تھرڈ اسکیجول, جس میں آپ مینوفیکچرنگ سٹیج پر ہی آپ جی ایس ٹی کلیکٹ کر لیتے ہیں, اور پروڈکٹ کی جو پرائس ہے وہ آپ دیکھتی ہو اس آئٹم پہ پرنٹ بھی ہوئی ہے. یو آفن سی دس جوس کے ڈبوں پہ ایکسیٹرا, تو اس کا اسکوپ تھوڑا ایکسپینڈ کریں. مگر سر انفورسمنٹ کی بات میں ہے انفورسمنٹ حکومت نہیں, یہ انفورسمنٹ نہیں ہے, نہیں, دس از ناٹ انفورسمنٹ. اچھا انفورسمنٹ پہ بھی ٹریک ریکارڈ پہ آئی کین ٹیل یو کہ اس سال وی ایکسپیکٹ ٹو کلوز پروون نمبرز. 400 ارب روپے کی کلیکشن صرف انفورسمنٹ کی بات میں اضافی. پچھلے سال یہ نمبر 800 ارب تھا, اور اس سال مزید. اور یہ کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ آ رہی ہے جہاں جو ہم پروڈکشن مانیٹرنگ کا کام کر رہے ہیں, ٹریک اینڈ ٹریس کا کام کر رہے ہیں. اس سال صرف شوگر اینڈ سیمنٹ کے اندر پروڈکشن مانیٹرنگ کا جو ہم نے کام کیا, جس میں کیمراز انسٹال کر کے آپ پروڈکٹ کاؤنٹ کرتے ہیں, اس سے صرف اس ایک میجر کے نتیجے میں 60 بلین روپیز اضافی آئے ہیں. ہم اگلے سال انشاءاللہ ایکسپیکٹ کریں کہ اس کی مد میں بھی آئیں گے. دکانداروں کی آپ نے بات کی, آپ نے 60 کا ہے نا سر, تو کتنے آپ میرے خیال سے جی آپ دیکھ لیجئے, I'll have to calculate exact numbers, مگر آٹونومس ایک گروتھ ہے. اس کے علاوہ جتنا بھی ہے وہ تھرڈ اسکیجول کا جو میں نے آپ کو بتایا, اور اس کے علاوہ ہماری ریٹیلرز کی اسکیم ہے وہ, اور جو ہمارے انفورسمنٹ میجرز ہیں کہ کوئی 30 یا 50 ملین ہی آئے گا. نہیں دیکھیے, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کوٹ اے اسپیسیفک نمبر, مگر مفروضے پہ آپ لے لیجیے 35 لاکھ دکانیں ہیں ابھی جو ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں, اور ہم نے یہ کہا ہے کہ 1% کا فکس ٹیکس ریٹ ہر دکاندار ادا کرے گا اپنی ڈکلیئر کی ہوئی سیل کے اوپر, جس میں اپنا وہ ود ہولڈنگ ٹیکس ایڈجسٹ کر سکے گا. مگر ایڈجسٹمنٹ کی ایک لمٹ ہے کہ کم سے کم بھی کسی دکاندار کو 25,000 روپے ضرور جمع کرانے ہوں گے. بہت ہی ایک ورسٹ کے سیناریو میں آپ یہ بھی کہہ لیں کہ سارے دکاندار جو اسکیم میں آتے ہیں وہ 25,000 روپے ہی صرف دیتے ہیں, تو اگر آپ کے 20 لاکھ بھی 35 میں سے اسکیم میں آ جائیں صرف 25,000 ہی دے کے مثال کے طور پہ, وچ از دا ورسٹ کیس سیناریو, تو دیٹ الون 50 ارب روپے ہے. تو آئی تھنک وی کین ریئلی کلیکٹ مچ مور. اور مجھے اس دفعہ اس لیے امید ہے چونکہ ہم نے انجمن تاجران اور دکانداروں کے ساتھ ان کے ساتھ بیٹھ کے یہ اسکیم بنائی, پھر انہوں نے مطالبہ کیا اسکیم کا, اور ہم نے تب اعلان کیا. تو دیر آر انسینٹیوز فار فرام دی سیلریڈ کلاس ان ا ایئر. آئی تھنک یہ ایگزیکٹ نمبر آئی تھنک اراؤنڈ 500-600 ارب روپے ہوتا ہے. تو سر مطلب کہ جو آپ منیمم کلیکٹ, آپ کی امید ہے کہ آپ 50 کلیکٹ کریں گے فرام دی ٹیکس فرام دی ٹریڈرز,
और जो नहीं, these are traders from whom we are not currently collecting. नहीं नहीं I वो know what I retailers mean हैं is- जिससे collect भी I हो रहा know है sir, but मेरे कहने का मकसद है कि जहाँ नहीं नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि I hope to collect 50. नो मैं सिर्फ ये कह रही हूँ ना सर, मैं तो सिर्फ नंबर्स को कंपेयर कर रही हूँ कि जो आप मतलब कि अगर आप मुझे इजाज़त दें ये कहने की कि जो आप ज़बरदस्ती कलेक्ट कर लेते हैं, मतलब कि मेरी तनख्वाह से तो जो कटता है, मैं यही कहूँगी ना कि ज़बरदस्ती कटता आपको है। इसलिए इस दफ़ा रिलीफ मिला है तनख्वाहदार का, और यू विल आप डॉन में मेरे ख्याल से कैलकुलेट कराइए अक्रॉस वेरियस टियर्स, यू विल सी मेजर सिग्निफिकेंट मंथली रिलीफ फॉर वो द बिल्कुल टैक्स है। मैं सैलरी सिर्फ ये क्लास। कहने की कोशिश कर रही हूँ कि जहाँ सैलरी क्लास जो मतलब कि काफी नाराज भी रही है आपकी हुकूमत नहीं, और overburdened रही है। नहीं, overburdened रही है। 350 के करीब देते हैं और आप उम्मीद ये कर रहे हैं कि आपको जो ये ट्रेडर्स से आएगा वो मतलब कि 50 के करीब मैंने होगा। बिल्कुल ये नहीं कहा कि मैं उम्मीद करता हूँ, मैंने आपसे कहा कि इन द वर्स्ट केस सिनारियो भी, मैं मफरूज़े की हाइपोथेटिकल सिनारियो, मगर ये वो लोग हैं जिनसे आपने आज तक 1947 से सिफर लिया। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू कर रहे हैं बिलाल अजहर कयानी साहब से। आई एम ट्राइंग टू से सर कि मैं तो सिर्फ नंबर्स की बात कर रही हूँ ना, कि अभी तो फिर जो आपका टारगेट है, जो हुकूमत का शॉर्टफॉल, और ये नहीं है कि कोई आपकी हुकूमत का शॉर्टफॉल है, हर हुकूमत का शॉर्टफॉल रहता है, तो अब आगे तो और ज़्यादा कलेक्ट करना है। जो IMF के टारगेट्स हमें सेट किए हुए हैं, तो ये रिलीफ भी आपने दे दिया, हमें भी दे दिया, इंडस्ट्रियल क्लास को भी दे दिया, पूरा कहाँ से होगा? नहीं, वो if this is the problem, it's a better problem to have. I'm glad कि आपने रिलीफ तो दोहराया और रिलीफ तस्लीम किया। सर मैं तो वो मान रही हूँ, मैंने उसको कभी नहीं, मैं सिर्फ ये कह रही थी कि ये कैसे आप करेंगे? नहीं इंशाल्लाह करेंगे जी। और आई थिंक देखिए सर, एंड इफ यू अलाउ मी, आई एम आस्किंग दिस क्वेश्चन क्योंकि जहाँ लोग तारीफ भी कर रहे हैं आपकी बजट की, यही जो आपने रिलीफ दिया है उस पर, वहाँ वो ये भी कह रहे हैं कि ये नंबर्स इतने इम्पॉसिबल हैं कि वो मिनी बजट जो है अभी से प्रिडिक्ट कर रहे हैं। इसमें मैं सिर्फ मिनी बजट पे सिर्फ इतनी बात कहूँगा कि ये बात मैं पिछले 2 बजट से सुन रहा हूँ, और पिछले 2 बजट से हम एक दफ़ा भी मिनी बजट नहीं लेके आए। अच्छा, तो ठीक है, तो इस दफ़ा भी नहीं आएगा इंशाल्लाह। देखिए शॉर्टफॉल नहीं इंशाल्लाह, इसलिए चूँकि इंशाल्लाह ही मैं तो इस तरह के मौके पे कहता हूँ विद कॉन्फिडेंस इंशाल्लाह, क्योंकि देखिए पिछले 2 साल में जब रेवेन्यू शॉर्टफॉल कोई आया भी है, और ये एक हमेशा एक एम्बिशियस टारगेट रखते हैं, और नॉट जस्ट ऑल गवर्नमेंट्स, आई थिंक 2-3 साल हैं शायद इन ओवर डेकेड्स जिसमें शायद एक्चुअल हदफ पूरा हुआ है, मगर द मेन थिंग इज़ कि जो आपका प्राइमरी सरप्लस का टारगेट है वो अचीव हो, विच इज़ द नेट ऑफ रेवेन्यूज़ एंड एक्सपेंडिचर। अगर आप इंटरेस्ट एक्सपेंस को निकाल दें, वो हमने पिछले 2 सालों में अपना हदफ पूरा किया विदाउट ब्रिंगिंग अ मिनी बजट। सो वी विल इंशाल्लाह मैनेज द सेम वे कि हम अपने फिस्कल डिसिप्लिन भी रखें, और हमारा मतलब कि कचूमर निकाल के वो प्राइमरी सरप्लस नहीं मैं अभी नहीं वो तो आप ये कह रही 2 सालों की बात कर रही हूँ सर। नहीं, आप ये कह रही ना नहीं, आप ये कह रही ना कि रेवेन्यू शॉर्टफॉल हुआ, आपने ये कहा कि रेवेन्यू शॉर्टफॉल हुआ, तो हम मिनी बजट तो नहीं लाए ना। कचूमर तो तब आपकी बात दुरुस्त होती अगर वो मिनी बजट आया होता। नहीं सर, वो नहीं आया ना जी। 100 रुपए अगर आप जो है पेट्रोल के ऊपर लेवी लगा दें इन द मिडिल ऑफ द ईयर, तो मैं तो उसको भी मिनी बजट ही कहूंगी। नहीं देखिए, मजमूई लेवी दोनों प्रोडक्ट्स के ऊपर 160 रुपए थी, जो हम बीच में जंग के दौरान तो एक वक्त में एक प्रोडक्ट पे डीजल पे 0 भी की और पेट्रोल पे 80 रुपए ली हमने। एक्चुअली कितनी है? आई हैव टू चेक द एग्जैक्ट नंबर जी, दोनों का नहीं आई एक्चुअली आई डोंट वांट टू से समथिंग के करीब तो अभी भी है। हाँ जी, नहीं मगर देखिए ओवरऑल 50 से तो ज्यादा ही जो आपकी नहीं ओवरऑल जो आपकी दोनों प्रोडक्ट्स पे लेवी है, मेरा नहीं ख्याल कि अभी भी उनका लेवल जो है वो जंग से पहले जो था उससे कम ही है, या उस जितना है उससे ज्यादा नहीं है, तो इसलिए ये तासुर जरूरी है। नहीं आई डोंट हैव द एग्जैक्ट लेवी नंबर के करीब है। नहीं, एक प्रोडक्ट होगा, आप दोनों को देखिए ना, दोनों को देखिए, पेट्रोल एंड डीजल को इकट्ठे, बट आई डोंट वांट टू से नंबर रिस्पांसिबली राइट। टेल मी 50 से ज्यादा है? जी 100 से कम है? नहीं, I don't want to. I've just told you, no, because I unless I have the specific number, I don't want to say number. What I'm trying to say is, sir, that अगर आपने जहाँ रिलीफ दिया है, तो ये जो इस वक्त पेट्रोल की एक तो दुनिया में भी कीमतें ज्यादा है, उसके ऊपर जो आप लोगों ने लेवी लगाई हुई है, and the amount the federal government is collecting from this levy, जी is not a small amount. So ये कहना कि आप लोगों ने रिलीफ अगर एक तरफ से रिलीफ दिया है, तो ये जो पेट्रोल लेवी है इसने हम सबकी जिंदगी नहीं मगर आप ये तासुर ना देना कि एक तरफ हम रिलीफ दे रहे हैं तो दूसरी तरफ लेवी बढ़ा रहे हैं। इसमें कोई लेवी बढ़ाने का इस बजट में किसी किस्म की बात नहीं है, इसलिए आई रियली वांट टू डिस्पेल दिस इंप्रेशन आगे भी नहीं बढ़ेगी। नहीं देखिए, अभी हमने कोई ऐसी बात इस बजट में ना की है, ना हमने उसको कोई ऐसा क्या किया है। सर मैं कह रही हूँ अगले आपको लगता है 5-6 महीने में बढ़ सकती है? नहीं, इंशाल्लाह कोशिश रहेगी हुकूमत की बिल्कुल कि ऐसा कुछ भी ना हो, बल्कि इनफैक्ट आई वुड से
کہ جو کوششیں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی، فیلڈ مارشل عاصم منیر کی، ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار کی رہی ہیں، جس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا ہے کہ ایک ڈیل جو کہ اب جنیوا میں فرائیڈے کو ایکسپیکٹڈ ہے سائن ہونا، اس کے نتیجے میں جو اسٹریٹ آف ہرمز کی اب اوپننگ ہوگی، آئی تھنک کہ آگے انشاءاللہ ہم پر امید ہے کہ سسٹینبلی ہم اس میں اب اس آئل مارکیٹس میں بہتری دیکھیں گے، جس سے صرف ہمارے لیے نہیں اور بھی معیشتوں کے لیے ہوپفلی آسانی پیدا ہوگی. جی سر بٹ دیٹ ریلیف آئی مین جو انٹرنیشنلی لوگ کہہ رہے ہیں کہ امیڈیٹلی قیمتیں جو ہے وہ کم نہیں ہوں گی. اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ کل وہ ڈیل سائن ہوگی تو پرسوں قیمت کم ہو آہستہ جائے گی. آہستہ لیٹس سی فرائیڈے تک آپ کے پاس ڈیٹا آ جائے گا نا جی، تو ہمارا ویکلی پرائسنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو بائی فرائیڈے وی ول سی ویئر وی آر بٹ دیر از اینڈ دین ایوری ویک بٹ اوور دا کمنگ ویکس وی ہوپ ٹو بی ایبل ٹو سی. there is a possibility that if you guys run short of revenue کہ آپ اس لیوی کو بڑھا دیں. That is there. Theoretically that's possible. آپ عارفہ صاحب اس ریلم میں ہیں کہ اگر آپ نے ریلیف تو دے دیا مگر اگر یہ ہو گیا اور پھر وہ ہو گیا تو آپ کو یہ کرنا پڑے گا. اس کا جواب تو میرے خیال سے اس وقت میں مانگنا مناسب نہیں ہے. سر اب آپ تو ایسے بات کریں جیسے میں کہ پریوں کی اور جس طرح پچھلے 2 سال میں ہم نے منی بجٹ لائے بغیر اپنے اہداف پورے کیے ہیں، فسکل ڈسپلن بھی رکھا ہے، اور پھر آگے اس طرح کا بجٹ لا سکیں جس میں ریلیف دے سکیں وعدے کے مطابق. انشاءاللہ آپ امید رکھیں اور آپ اعتماد کریں، انشاءاللہ اس سال بھی ہم ڈیلیور کریں گے. تو پھر سر میں تو اب آپ کی یہ بات سے یہی سمجھوں کہ پیٹرول لیوی میں کوئی اضافہ نہیں کریں. مین بات یہ عرفہ صاحبہ the thing to celebrate is the main thing to celebrate is there is tax relief for exporters, for businesses, for the salaried class. Inshallah this will help our economy and this will increase the purchasing power of Pakistan. اچھا جلدی سے بتائیں گروتھ کتنی ہوگی؟ 4%. بس اچھا بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالیں. یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کو. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اپوزیشن کا موقف جانیں گے اس بجٹ پر. ویلکم بیک ناظرین. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے حکومت کا موقف جانا بجٹ کے حوالے سے. دے ساؤنڈ ویری کانفیڈنٹ. ان کو لگتا ہے کہ انہوں نے بہت ریلیف بھی دیا ہے مختلف طبقوں کو، چاہے وہ سیلریڈ کلاس ہو چاہے وہ انڈسٹریل کلاس ہو، اور ان کو یہ بھی کانفیڈنس ہے کہ آنے والے دنوں میں نہ ان کو منی بجٹ کی ضرورت ہوگی، اور IMF کے جتنے اہداف ہیں خاص طور پہ ریونیو کلیکشن کے حوالے سے وہ بھی وہ پورے کر لیں گے. اب ہم جانیں گے اپوزیشن کا موقف، جو obviously اسی بجٹ کو ایک تنقیدی نگاہ سے دیکھیں گے تاکہ ہمیں یہ پتہ چل سکے کہ کیا حکومت کا جو کانفیڈنس ہے is it misplaced اور are they actually right to be this confident. اور اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتاح اسماعیل صاحب، سابق وزیر خزانہ پاکستان، سیکریٹری جنرل عوام پاکستان پارٹی. ویلکم ٹو دا شو سر. سر آپ کے آنے سے پہلے ہم بلال کیانی صاحب سے گفتگو کر رہے تھے تو ہی فیلٹ کہ بہت اچھا حکومت نے ایک بجٹ پریزنٹ کیا ہے کیونکہ وہ بہت ریلیف بھی دے پائے ہیں لوگوں کو، اور ان کا یہ بھی خیال تھا کہ وہ اسی بجٹ کو جس کو کہتے ہیں نا اسموتھلی چلا لیں گے وداؤٹ امپوزنگ اینی مور ٹیکسز، وداؤٹ برنگنگ ان اینی منی بجٹ. آپ اتفاق کریں گے اس کے ساتھ؟ بٹ پہلے اگر صرف بجٹ پہ ہی بات کریں کہ ڈو یو تھنک اٹس اے گڈ بجٹ؟ لیٹس اسٹارٹ فرام ہیئر. یہ دیکھیں میں یہ کہہ چکا ہوں کہ جو حالات اگر یہ ملک اچھا چل رہا ہوتا، معیشت اچھی چل رہی ہوتی اور آپ کو صرف تھوڑا بہت ٹینکرنگ کرنی ہوتی تو ٹینکرنگ کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، سو دیر از اے فیئر بجٹ. لیکن جو ملک 20 سال سے ایک معاشی پستگی کی طرف ہو، تنزلی کی طرف ہو، جس کے اندر آپ مہنگائی ایک مسئلہ ہو، جس میں 30% جو ہے غربت ہو گئی ہو جو 10 سال کی ہائیسٹ ہو، جس میں 20 سال کی ان امپلائمنٹ ہائیسٹ ہو، جس میں برآمدات کم ہو رہی ہوں، جس میں انکمز کم ہو رہی ہوں، لوگوں میں غربت پھیل رہی ہو، غریب ہو رہے ہوں ایوریج پہ پاکستانی، اس کے لیے کمپلیٹلی ان اپروپریٹ بجٹ ہے. اور جہاں پہ انہوں نے ریلیف کی بات کی ہے تو یہ ریلیف کی بات کرتے ہیں، دوسری جانب جہاں پہ انہوں نے نئے ٹیکس لگائے ہیں اس کی بات نہیں کرتے، تو یہ ادھوری بات ہے. اچھا سر، اگر صرف ہم یہ بات کر لیں پہلے کہ انہوں نے جو ریلیف دیا ہے، لیٹس لک ایٹ اٹ سیلریڈ کلاس پہ اور انڈسٹری پہ، اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دین وی کین موو ٹو دا نیو ٹیکسز. دیکھیں سیلریڈ کلاس پہ جو سرچارج لگایا تھا 3 سال پہلے ڈار صاحب نے، وہ تو سیلریڈ کلاس کا استحصال تھا، مطلب وہ تو بالکل کوئی مورل جسٹیفیکیشن بھی نہیں تھی، اکنامک جسٹیفیکیشن بھی نہیں تھی، وہ اچھا ہوا انہوں نے ختم کر دیا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ بریکٹس میں کمی کی ہے. مثال کے طور پر اگر کسی کی 2.5 لاکھ روپے تنخواہ ہے تو اس کا ہائیسٹ بریکٹ جو تھا وہ 23% تھا، اس کو کم کر کے انہوں نے 20% کر دیا. اب ہوتا یہ ہے کہ کیونکہ مہنگائی اتنی زیادہ ہے تو عموماً لوگوں کی تھوڑی تھوڑی تنخواہ بڑھتی ہے، چلو مہنگائی کے تناسب سے نہ بڑھے لیکن پھر بھی تنخواہ بڑھتی ہے. تو اگر 11% مہنگائی ہے اور 10% تنخواہ بڑھ گئی اور آپ کی تنخواہ 2,75,000 ہو گئی تو آپ پھر 20% کے بریکٹ میں نہیں رہیں گے، آپ کا ٹاپ بریکٹ جو ہے وہ 25% ہو جائے گا.
اسی لیے جب کہ یہ گو کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے 50 ارب روپے کا ریلیف دیا ہے، اگر ان سے پوچھو کہ پیسے کتنے جمع کرو گے، 600 جمع کرو گے تو 500 550 جمع کرو گے، بولتے نہیں اس سال 600 کیا، اگلے سال 700 کریں گے سیلریڈ کلاس جی، اور اگر ریلیف نہیں دیا تو 750 کرتے. سو یہ اس طرح ریلیف دیا انہوں نے کہ ہم 750 کر لیتے تو ہم نے 700 کیے ہیں. اور سر اب اگر سو آپ بیسکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ جو تھوڑا مطلب کہ ٹیکس کم کیا اس کی وجہ سے اگلا جو سلیب ہے اس میں لوگ چلے جائیں گے اور پھر ان کا ٹیکس وہاں بڑھ جائے گا کیونکہ مہنگائی ہوتی ہے تو مہنگائی سے تو لوگوں کی تنخواہ بڑھتی ہے، ریئل تنخواہ نہیں بڑھتی. دیکھیں 2014 سے 2018 اور 2018 سے 2024 میں پاکستانیوں کی ریئل انکم کم ہوئی ہے انفلیشن ایڈجسٹڈ، لیکن کیونکہ آپ کا ٹیکس نامنل نمبرز پہ ہوتا ہے جو آپ کی تنخواہ ہوتی ہے اس کی، تو آپ کا ٹیکس زیادہ لگتا ہے، لیکن اب اس تنخواہ سے آپ اتنی چیزیں خرید تو نہیں سکتے. نہیں بالکل بھی نہیں. اچھا سر، اور انڈسٹری پہ جو انہوں نے ریلیف دیا؟ انڈسٹری پہ دو ایک ہے، ایک تو ایکسپورٹرز کو انہوں نے ریلیف دیا جو میں سمجھتا ہوں ایک دم ٹھیک کیا ہے کہ ان کا سپر ٹیکس لیتے تھے. یہ 2 سال سے ہم کہہ رہے تھے کہ یہ تو بیوقوفی ہے کہ جو زیادہ ایکسپورٹ کرے گا اس کے اوپر آپ زیادہ ٹیکس لے رہے ہیں، تو یہ پاگل پنا تھا، وہ ختم کر دیا. باقی انہوں نے انڈسٹری کے اوپر 2% سپر ٹیکس کم کیا، یعنی کہ 60 سے اب 58% ہو گیا، تو حاتم طائی کی قبر پہ ہی لات ماری ہے. تیسری جو چیز انہوں نے کری ہے وہ یہ حکومت کا ہر مرتبہ یہ ایک شیوا ہوتا ہے، اور آپ نے اس کے بارے میں ایک بڑا اچھا مضمون بھی لکھا ہے آج صبح ڈان میں، کہ جس کے تحت انہوں نے یہ کیا ہے کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو دینے کے بہانے سے یا دینے کی وجہ سے ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کو انہوں نے ود ہولڈنگ ٹیکسز میں کمی کر دی. اب یہ تھوڑا سا اگر آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ کنسٹرکشن انڈسٹری چلے اور اس سے 40 انڈسٹری منسلک ہیں وہ چل جائیں، تو پھر کنسٹرکشن انڈسٹری کو بریک دے دیتا نا، پھر ریئل اسٹیٹ کو کیوں دے دیا؟ لیکن ریئل اسٹیٹ دے دیا تو فائلوں کا بزنس اور ہو جائے گا. صحیح، اور وہ ہمیشہ ایک جس کو کہتے ہیں کہ ایک ان پروڈکٹیو سا سیکٹر ہے. ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ دی نیو ٹیکسز. جی، تو اس سال حکومت جو ہے وہ 12,983 ارب روپے جمع کرے گی، اور اس 12,983 ارب میں حکومت کا یہ خیال ہے کہ 8% اگلے سال مہنگائی ہوگی اور 4% گروتھ ہوگی، تو 12% تو بولتے ہیں ہم کو ویسے ہی بڑھ جانا چاہیے. تو یہ 12% کیا بڑھنا جانا چاہیے؟ آرگینک گروتھ اس کو کہتے ہیں، کہ کیونکہ مہنگائی ہو جائے گی ملک میں 8%، تو 8% ہم کو زیادہ ٹیکس ہوگا. یعنی کہ جو مثال کے طور پر اگر 20 روپے کے ٹوتھ پیسٹ پہ ان کو 3 روپے 60 پیسے ملتے تھے، تو اب 25 روپے کے ٹوتھ پیسٹ پہ ان کو 4 روپے 50 پیسے ملیں گے. تو بٹ سر یہ تو آپ ازیوم کر رہے ہیں نا کہ ٹوتھ پیسٹ کی قیمت بڑھے گی. بہت سے لوگ یہ بھی بہت سے لوگ سر یہ بھی تو کرتے ہیں کہ وہ ٹوتھ پیسٹ کی ٹیوب کو چھوٹا کر دیتے ہیں اور قیمت وہیں رکھتے ہیں، تو پھر ٹیکس کیسے بڑھے گا؟ نہیں، مگر وہ آرگینکلی ہم گنتے ہیں، کیونکہ وہ ٹوتھ پیسٹ اگر کم ڈالیں گے تو شاید زیادہ خرید لیں گے، اور کچھ چیزوں کی قیمت بڑھ جاتی ہے، تیل وغیرہ کی، اور عموماً حکومت کے تخمینے سے زیادہ ہی مہنگائی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر 4% یہ گروتھ سمجھتے ہیں کہ گروتھ ہو رہی ہے، تو اب جو عارفہ نور صاحبہ اگر پہلے 12 ٹوتھ پیسٹ خریدتی تھی مہینے کے، تو اب 4% اور خریدیں گی، مطلب تو تم یہ 12.5 ٹوتھ پیسٹ خریدیں گی. تو یہ تو 12% کی ان کی گروتھ ہے. ہم یہ مان لیتے ہیں کہ بھائی آپ جو ہے وہ جو آپ 13,000 لے رہے تھے وہ آپ خود آٹومیٹکلی 14,500 ہو جائے گا. ٹھیک ہے. لیکن 14,500 سے 15,500 کا سفر ہے، یہ 750 ارب روپے تو آپ لیں گے نا نئے ٹیکس. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد آج سیکرٹری فائنانس صاحب نے یہ فرمایا ہے سینٹ کے اندر کہ جو ہم ٹیکس بریک دے رہے ہیں جو کہ 360 ارب روپے کا، اتنے بھی نئے ٹیکس لگائیں گے. اچھا، تو وہ مطلب کہ بریک کیسے ہوا سر؟ نہیں، مطلب یہ کہ بریک آپ نے سیلری کلاس کو دے دیا، ریل اسٹیٹ کو دے دیا، ایکسائز ٹیکس آپ کو پتہ ہے بزنس کلاس پہ کم کر دیا ہے، فرسٹ کلاس پہ کم کر دیا ہے. وہ جو ایئر ٹکٹس اگر کوئی ہیرٹس پہ جا کے لندن میں جا کے اپنے کریڈٹ کارڈ سے چیزیں خریدتا ہے تو اس کو کم فی ٹھکے گی، تو اس کو آپ 5.5% کی جگہ آپ 0.5 پڑے گی. تو ان کے لیے آپ نے آسان کر دیا ہے کچھ. دیٹ از بیسکلی a concession for the rich people of Pakistan, I would say. جی. تو اس کے اندر جب یہ آپ نے بریک دیں تو آپ نے کہیں ٹیکس بڑھائیں. اب ٹیکس کہاں بڑھائیں؟ مثال کے طور پر آپ نے یہ کہہ دیا کہ جو ٹوتھ پیسٹ ہے، اور ٹوتھ پیسٹ کی بات کر رہے ہیں، کہ جو ایک کمپنی جو تھی وہ 20 روپے کی بیچتی تھی اور اس پہ 3 روپے 60 پیسے ٹیکس دیتی تھی، اب وہ کمپنی جو ہے وہ اگر وہ ریٹیل 30 روپے کی ہوتی ہے تو اس پہ 5 روپے 40 پیسے ٹیکس دے گی، اور کمپنی اپنے اسٹیج پہ دے دے گی. تو 5 روپے 40 پیسے جب کمپنی دے گی، اور کیونکہ کمپنیاں جو ہیں وہ ٹیکس نہیں دیتی، صرف جمع کرتی ہیں، تو 1 روپے 80 پیسے کمپنی اس کی پرائس بڑھا دے گی. یعنی کہ مجھے اب ٹوتھ پیسٹ جو ہے وہ 1.5 روپیہ مہنگی پڑے، 1 روپے 80 پیسے. 1 روپے 80 پیسے. تو تھوڑی سی اس کے، ہاں،
अब थोड़ी सी ज़ाहिर है 2 रुपये होगा, अब थोड़ी सी मतलब कि सर मैं आई एम सॉरी, मैं अब ये 80 पैसे और ये वो, मेरा तो हिसाब बहुत कमज़ोर है, इसलिए तो मैं तो राउंड ऑफ ही करूंगी ना। अगर आप उसको 1 रुपया 40 कहते तो मैं कहती कि वो, आप जब स्कूल में अंग्रेज़ी सीख रही थी तो मैं हिसाब सीख रहा था, तो मतलब थोड़ी मेरी अंग्रेज़ी कमज़ोर है, आपका हिसाब कमज़ोर है थोड़ा सा, तो बराबर ही मेरा है। तो सर बहुत ही हिसाब कमज़ोर है। बट मैं तो इस बात पे एतराज़ करने वाली थी कि आपने ये अच्छा अज्यूम किया कि हम दोनों स्कूल में एक वक्त में थे। नहीं नहीं, आप जब भी स्कूल में थे तो, लेकिन आपके हिसाब से मेरी अंग्रेज़ी अच्छी है। जी सर, मेरा हिसाब बहुत कमज़ोर है। हाँ, तो अब उसके बाद हमने, क्योंकि ये चीज़ें महंगी हो जाएंगी, आप देखेंगे कि जुलाई और अगस्त के अंदर वन टाइम इंक्रीज आएगी कीमतों में, क्योंकि आपने रिटेलर्स, आपने इसको स्केड्यूल 3 बोलते हैं कि स्केड्यूल 3 आपने बढ़ा दिया, उसके अंदर बहुत सारी आइटम्स डाल दी। इसी तरह आपने डिस्ट्रीब्यूटर्स के ऊपर, आपने जिनको सवा पाव फीसद टैक्स लगता था, 0.25%, उनके ऊपर आपने 1.25% टैक्स लगा दिया, तो 1% डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट बढ़ गई, वो भी ज़ाहिर है कि पास ऑन होगी प्राइसेस में। इसी तरह आपने होलसेलर्स के ऊपर जो है 0.5 से 0.25 से 0.5 विद होल्डिंग कर दिया है। ये सारी चीज़ें जो कॉस्ट है ना, ये लोग बेयर करेंगे। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें मिफ्ता इस्माइल साहब से। हाउ मच डू यू थिंक इन्फ्लेशन विल चेंज बाय और go up by? These are one-time increases in prices. लेकिन I would think that in July, August and September, the first quarter of next year, you will see कि इसी वजह से, सिर्फ इन इक़दामात की वजह से 2% कीमतें बढ़ जाएंगी चीज़ों की, 2-2.5%। अच्छा सर, मगर इसके साथ साथ कुछ लोगों का ये भी ख्याल है कि आने वाले दिनों में कहीं ना कहीं ये जो पेट्रोल पे लेवी है, जो अभी भी बहुत ज़्यादा है, तकरीबन 100 रुपये 100 रुपये के करीब है, वो और भी बढ़ सकती है। वो इसलिए कि इस साल इन्होंने 1500 अरब रुपए जमा किए थे और अगले साल इन्होंने वादा कर दिया है IMF को कि हम 1676 अरब रुपए जमा करेंगे पेट्रोल लेवी से। पेट्रोल लेवी इस साल। जी, इस साल इन्होंने 1498 अरब रुपए जमा करें, अगले साल 1676 अरब रुपए जमा करेंगे। और ये क्योंकि FBR अपना टारगेट मीट नहीं करता अमूमन, तो ये शायद प्रॉबली इस लेवी को और भी ऊपर खींच जाएंगे। तो सर, बट ये अगर हम ये कहें कि शायद गवर्नमेंट जो है या हुकूमत जो है, इसकी अजम्पशन ये है कि क्योंकि अब ईरान अमेरिका में कोई बातचीत हो रही है, तो उसकी वजह से तेल की कीमतें कम हो जाएंगी, ये कीमत ही रखेंगे, तो उनको लेवी बढ़ानी नहीं पड़ेगी, बट दे विल कलेक्ट मोर रेवेन्यू। कीमत का अगर तेल की कीमतें कम हो जाए और ये पेट्रोल की कीमत यही रखेंगे तो लेवी बढ़ानी पड़ेगी। लेकिन मतलब यू नो व्हाट आई मीन कि सॉरी, पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़ाएंगे, पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़ाएंगे, लेकिन लेवी बढ़ाते रहेंगे। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि एक लिमिट से ज़्यादा तो नहीं बढ़ा सकते ना, फिर यहाँ पे भी तो लोग जो हैं उनकी ऑलरेडी चीखें निकल गई हैं। देखिए, हम ये याद रखें कि पेट्रोल जो है वो 60% पेट्रोल मोटरसाइकिल वाला यूज़ करता है, जो कि बहुत तकलीफ़ में है। उसको रोज़ सुबह 400 रुपये का पेट्रोल भराना पड़ता है, जिसमें से 150 रुपये से ज़्यादा हुकूमत ले जाती है, 25%। अब अगर दुनिया भर में पेट्रोल बड़ा तेज़ी से सस्ता हो रहा है, जब बढ़ाना था, आपको याद है, तो पाकिस्तान ने तो सबसे पहले तेज़ी से बढ़ाई थी। 1 तारीख को जंग शुरू हुई, 7 तारीख को इन्होंने 55 रुपये फजूल पैसे बढ़ा दिए थे, जबकि ज़रूरत भी नहीं थी, वादा भी नहीं था उनका। कंपनीज़ का वादा था ये 15 तारीख तक यही प्राइस मेंटेन रखने का। तो अब देखते हैं कितनी तेज़ी से कम करते हैं। मेरे ख्याल से कम करनी चाहिए। और इस जंग के दौरान इन्होंने लेवी जो थी वो 60 रुपये से 84 रुपये से 120 रुपये तक ले गए थे। हम अभी हुकूमत से कि बिलाल अज़हर कयानी साहब से पूछने की कोशिश कर रहे थे, उन्होंने कहा मुझे याद नहीं है कि लेवी कितनी है। वो हो सकता है, क्योंकि इतने टैक्स लगाते हैं कि हर वक्त हर आदमी को तो सारे टैक्स याद ना हो। चांस ऑफ अ मिनी बजट कमिंग, बिकॉज बहुत से लोगों का ख्याल है कि ये जो रेवेन्यू टारगेट्स हैं जो इन्होंने कमिट किए हैं विद द IMF, ये नहीं मीट कर पाएंगे और इनको कहीं ना कहीं बाय द एंड ऑफ दिस ईयर मिनी बजट लाना पड़ेगा। इज दैट अ पॉसिबिलिटी? इट्स पॉसिबिलिटी, बिकॉज अब के जो है इन्होंने ये जो FBR का टारगेट है, ये की बेंचमार्क इन्होंने रख दिया है कि IMF कंडीशन आ गई है। पहले इस कि वेवर हो, अब तो टारगेट कम होगा तो वेवर लेना पड़ेगा, और अगर वेवर नहीं मिलेगा तो प्रोग्राम तकलीफ में आ जाएगा। लिहाजा तो सर पिछले सालों में क्या फ़र्क था? ये वो इतनी क्रूशल कंडीशन नहीं थी कि IMF का वेवर की ज़रूरत नहीं थी। तो अब अगर आपने टारगेट कम करना है तो फिर आपको बोर्ड से जाके वेवर लेना पड़ेगा। तो मोस्ट लाइकली आप थोड़ी बहुत जो है वो आप सिर्फ दफ्तर वालों से नहीं बात कर सकते, उनके मालिकान से बात करनी पड़ेगी IMF से। तो मोस्ट लाइकली आप जो है वो उसको शायद मिनी बजट लगाना पड़े। लेकिन अगर मईशत चल गई, जो कि इस बजट के अंदर ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि उम्मीद नहीं है कि जिससे चले, तो फिर शायद ज़्यादा टैक्स आ जाए। लेकिन क्योंकि मईशत भी नहीं चल रही, इनके टैक्स इतने लगाने से, तो ये जब तक थोड़ा सा टैक्स कम नहीं करेंगे मईशत नहीं चलेगी। सर वेरी क्विकली लास्ट क्वेश्चन, इट टुक द गवर्नमेंट
nearly 3 years to privatize PIA, क्योंकि काम गालबन PDM की हुकूमत में शुरू हुआ, फिर केयर टेकर्स भी काम करते रहे, फिर इस हुकूमत ने फाइनली PIA को प्राइवेटाइज़ किया. अब हमें बताया जा रहा है कि जी अगले फाइनेंशियल ईयर में डिस्कोज को भी प्राइवेटाइज़ कर दिया जाएगा. इतना आसान होगा? एक तो PIA अभी तक प्राइवेटाइज नहीं हुई है. PIA का डील हो गई थी, उसके बाद जो ख़रीदार हैं उन्होंने कुछ कंडीशंस रखी हुई हैं जिसको कहते हैं कंडीशंस प्रेसिडेंट. तो वो हुकूमत ने मीट नहीं करी, जिसमें कुछ लेजिस्लेशन अप्रूव करना था वगैरह. तो हुकूमत ने अपना काम अभी तक नहीं किया है. और ये हुकूमत जो है इसका कोई शौक़ नहीं है निचकारी करने का. ये अपने पास कंट्रोल रखना चाहते हैं. ये तो ऊपर से इनको लाठी दिखाई थी तो इन्होंने काम किया था. अगर वही फिर इसी मुस्बत तरीक़े से यकसुई से लाठी दिखाते रहे तो शायद ये अगली प्राइवेटाइजेशन करने. लेकिन पहले तो मेरे ख्याल से ये कि PIA का तो पहले फैसला करवाओ. नहीं तो PIA में आपको क्या लगता है और कितनी देर लगेगी, इन द सेंस कि अब सिर्फ लेजिस्लेशन करनी रह गई है? कुछ कंडीशंस प्रेसिडेंट मीट करनी है, लेकिन अब इसके अंदर हुकूमत की अहलियत या नालायकी और हुकूमत की चाबुक दस्ती या लेजीनेस दोनों सामने है ना. तो अब इसका तो कोई गैस नहीं कर सकता कि ये हुकूमत कितनी जो है वो लियाकत रखती है ये जल्दी काम करने की. और सो यू थिंक दैट उसको देख के फिर अब फैसला किया जा सकता है कि डिस्कोज प्राइवेटाइज होंगी कि नहीं? नहीं, डिस्कोस तो प्राइवेटाइज करने के लिए इन्होंने शुरू कर दिया है. मेरे ख्याल से जो है वो पीछे के लोग अगर सीरियस होंगे तो वो करवाएंगे. ये हुकूमत नहीं करेगी. लेकिन क्योंकि वो जो साहब प्राइवेटाइजेशन के बैठे हुए हैं, ही इज़ सीरियस अबाउट दिस, ही नोज़ व्हाट ही इज़ डूइंग. और पीछे जो उनके जो सपोर्ट स्ट्रक्चर है वो. सर वेरी क्विकली ये बताइएगा कि आप इस बजट में जो पावर हमारा सेक्टर है उस हवाले से, उसके हवाले से क्या पॉलिसी बनाई है या नहीं बनाई? जो बिजली की कीमतें हैं, जो गैस की कीमतें बढ़ रही हैं, इज़ व्हाट डज द बजट से अबाउट दैट? द बजट तकरीबन 900 अरब रुपए की सब्सिडी दे रहा है, जिस टैरिफ डिफरेंशियल सब्सिडीज़ देते हैं जिसको बोलते हैं. और इसके अलावा 260 अरब रुपए इन्होंने रखे हैं सर्कुलर डेट, पावर के सर्कुलर डेट कम करने के. गैस के सर्कुलर डेट जो इस वक्त 3,500 अरब रुपए है, उसके बारे में मुझे पता नहीं है कि उन्होंने क्या किया है. लेकिन पाकिस्तान में सर्कुलर डेट का हमने अभी तक फ़्लो ही नहीं रुका और फ़्लो जो है वो आ रहा है. और इस वक्त आपके बिजली के बिल में 3 रुपये 23 पैसे यूनिट के आप देती हैं पिछले सर्कुलर डेट को कम करने के लिए. बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला. नाज़रीन आज इतना ही. वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम.